अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आखिर कब तक के साथ मैं हूं काशिफ बशीर खान। व्यूअर्स, आपसे आज के टॉपिक शेयर करूंगा। पंजाब हुकूमत ने सैलाबज़दा किसानों के लिए 20,000 रुपया फी एकड़ इमदाद मुकर्रर कर दी है। आज डिस्कस करेंगे। इसके अलावा मवेशी जो जिनके सैलाब में बह गए हैं उनको भी 5 लाख रुपया मिलेंगे। आज हम डिस्कस करेंगे कि क्या 20,000 एकड़ इमदाद से दाद रसी हो जाएगी और क्या ब्यूरोक्रेसी असल हकदारों तक रकम पहुंचने देगी। इसके अलावा सऊदी अरब से बामी माहदे में पीपल्स पार्टी को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया, ऐसा कहना है पीपल्स पार्टी की लीडरशिप का। गो के पार्टी की टॉप लीडरशिप जिसमें ज़ाहिर है कि जरदारी फैमिली है, उनका साहबजादा बिलावल और आसफा, वो तो 10 दिन के दौरे पे चीन में बैठे हुए हैं, लेकिन उनका सबका कहना है कि जी इस मायदे में पीपल्स पार्टी को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया। और इसमें डिस्कस करेंगे कि क्या सऊदी अरब से बामी डिफेंस मायदे में से माशी बहाली भी हो सकेगी, क्योंकि हमारा इस वक्त असल टारगेट और असल चैलेंज जो है वो बदतरीन माशी हालत है। इसके अलावा अलीमीन गंडापुर का फिर एहतजाज का ऐलान। गंडापुर ने कारकुनों को 27 सितंबर की तारीख भी दे दी है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल ने आज इंसानी हकूक को अवलीन तरजीह देने की बात की है। उन्होंने कहा जी हमारी जो प्रायोरिटी होनी चाहिए अक़वाम मुत्तहिदा की वो इंसानी हकूक की जो है इंसानी हकूक के ऊपर होनी चाहिए। इसके अलावा अमेरिका ने यूरोपीय ममालिक जिनमें से सरे पेरिस जो है, ऑस्ट्रेलिया, यूके, कनाडा, पुर्तगाल और कुछ दूसरे यूरोपियन ममालिक हैं जिन्होंने फ़लस्तीन को तस्लीम किया है, उनके इस तस्लीम करने के ऐलान को मजाक करार दे दिया है। इनफैक्ट 1,40,000 से कुछ ज़ायद ममालिक जो हैं दुनिया के, उन्होंने फ़लस्तीन को आज़ाद रियासत तस्लीम कर लिया हुआ है। लेकिन अमेरिका की ये बड़ा अलार्मिंग बयान है विच शोज कि इसराइल से जो कुछ करवाया जा रहा है वो अमेरिका करवा रहा है। इसके अलावा एक और जो है खबर, जो अच्छी खबर नहीं है इस खित्ते के लिए, स्पेशली पाकिस्तान के लिए, कि अमेरिका फिर से अफगानिस्तान में दाखिल होना चाह रहा है। बगराम एयर बेस वापस लेने की ख्वाहिश जाहिर कर दी है। दूसरी तरफ तालिबान ने बगराम समेत अफगानिस्तान की 1 इंच जमीन भी देने से इनकार कर दिया बज़ाहिर। आज डिस्कस करेंगे कि क्या अमेरिका बगराम में बैठकर या अफगानिस्तान में बैठकर खित्ते में चीन का रास्ता रोकना चाह रहा है, और इस मुश्किल सूरत हाल में पाकिस्तान जो मुआशी और सियासी बदतरीन हालत का शिकार है वो कहाँ खड़ा है। इंट्रोडक्शन करूंगा अपने मेहमानों का जो मेरे साथ है। अकमल खान बारी साहब, इनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। भाई साहब वेलकम टू द शो। इलियास मजीद शेख साहब है, ये टेक्निकल विंग है, जो बिजनेस विंग है नून लीग का, उसके बड़े सरगर्म रुकन है। शेख साहब वेलकम टू द शो। और सलीम भट्टी साहब पीपीपी के पुराने जो है वर्कर भी हैं, रहनुमा भी हैं। भट्टी साहब वेलकम टू द शो। थैंक यू। बारी साहब आपसे शुरू करते हैं। सैलाबज़दा किसानों के लिए 20,000 रुपया फी एकड़ इमदाद मुकर्रर कर दी है। क्या 20,000 एकड़ इमदाद से दाद रसी हो जाएगी जी किसान की? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए जी, ये जो आपने 20,000 वाली बात की है, तो मैं यहाँ पे एक बड़ी जरूरी बात करना चाह रहा हूँ। ये मैंने नहीं की, पंजाब हुकूमत ने की। अभी आपने कही है ना, मैं तो आपको से सुन रहा हूँ। तो ये देखें, ये जब से जो सेटअप बना हुआ है पीडीएम से लेके अब तक, इन्होंने 3 चीजों पे ये हुकूमत चला रहे हैं, सिर्फ 3 चीजों पे। सबसे पहले कहते हैं 9 मई क्या हुआ था, कैसे हुआ था, क्यों हुआ था। दूसरा फंड्स और मायदे एग्रीमेंट्स, ये हमें लॉलीपॉप दिया जाता है हर दफा ही, हफ्ते बाद, दूसरे हफ्ते बाद, तीसरे हफ्ते बाद। आप भी सुनते हैं, मैं भी सुनता रहता हूँ। अभी चाइना गई है मैडम, कभी वो साहब जो प्राइम मिनिस्टर साहब है, चाइना तो वो नहीं गई, जापान गई। चलो जापान गई है ना, वो ये बनाते रहते हैं। अच्छा, वो चाइना गए थे, वो तो पीपल्स पार्टी वाले गए। मुल्क बदल लेना थोड़ा सा, चले मुल्क बदल लेंगे, ठीक है। ये सारे जाते रहते हैं। अच्छा, हमें क्या पता है भाई चाइना जाते हो या जापान जाते हो, आप क्या करते हो वहां पे। और ये मुल्क का पैसा इसका बहुत ज्यादा होता है। अच्छा, तीसरा जो है, इनके पास एक बहुत बड़ी बात जो है वो अडयाला के गिर्द घूमती है। इमरान खान साहब ने क्या कर दिया,
اڈیالہ جیل میں کیا باتیں ہوئی, خط کہاں سے آ گئے, وہاں پہ یہ نہیں بولنا چاہیے تھا, بین کر دو, ملاقاتیں یہ کر دو وہ کر دو, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اب انہوں نے کیا کیا ہے, یہ 20,000 والا, یہ تو بالکل بھی آپ سمجھ لو کہ آپ نے مذاق بنا دیا ایک کسان کا. بھائی کم از کم 50,000 روپے کاسٹ ہے ایک بندے کی, جو اس نے کم از کم, میں کہہ رہا ہوں, ہو سکتا ہے اس سے زیادہ بھی ہو. چاول کی جو کاشت ہو رہی ہے وہ ایک فی ایکڑ جو ہے نا, کم از کم اس کا 50,000 روپے اس کو جو اس کی کاشت ہے اس کا خرچہ ہو رہا ہے. تو اس میں اس کا جو پرافٹ ہونا تھا کوئی 10,000 اس کے ساتھ لگنا تھا, وہ زمین بھی اس کی تباہ ہوگی, اس کو آپ نے تباہ حال کر دی ہے. ڈیم تو آپ سے بنتا نہیں, 20,000 لوگوں کو دینے چلے ہو آپ, 20,000 فی ایکڑ تو جو بندہ 20 ایکڑ کا مالک ہے, جو 25 ایکڑ کا مالک ہے, 10 ایکڑ کا مالک ہے, ہر دفعہ یہی ہوتا ہے. کبھی آپ نے سنجیدہ ہو کے سوچا کہ یہ سیلاب نہیں آنا ہے, اس کو کیسے سنبھالنا ہے, پانی بھی ڈیم کی جو آپ نے بات منی ڈیم بنا دینا, بڑے ڈیم کی بات نہیں کرتا, ان کی قوت میں نہیں ہے وہ ڈیم بنانے. کسی حکومت نے, آپ کی 4.5 سال کی حکومت تھی, اس میں بھی نہیں بن پایا نا جی. جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ جو روڈا والا, اچھا سنیں خان صاحب آپ سن لیں, یہ روڈا والا پلان تھا, اس میں کیا تھا, یہی تو وہ سارا پروگرام تھا. اس میں درخت باندھنے تھے, جیلیں باندھنی تھی, سارے درخت لگنے تھے, جیلیں باندھنی تھی, اور اس کے علاوہ ایک آبادی باندھنی تھی. اسی پانی کو آپ نے یوٹیلائز کرنا تھا, ٹھیک ہے. اور آپ سنیں, روڈا نے سن لیں, ناجائز سوسائٹیوں کو دیکھ کے کس نے دی, ہم نے دی ہیں. وہ جو آپ جس کو آپ ڈاکو چور کہتے ہیں, اس کو آپ نے وزیر بھی بنا دیا, اور میرے حلقے شدرے سے آپ نے الیکشن لڑوا دیا اس بندے کو. اب وہ دلہا ہو گیا, اس کو آپ کو وہ پاک صاف ہو گیا. اب وہ بندے, وہ لوگ دیکھیں, لوگوں کا مذاق بنا رہا ہے, کچھ نہیں ہوا. دیکھیں آپ کو پتا ہے وہ جو ان کی سوسائٹی کا نام مجھے تو خیر یاد ہی نہیں, پارک ویو ہے, ایسی سوسائٹی کو ویسے میں نام یاد رکھتا. تو یہ اتنا لوگوں کا نقصان ہوا وہاں پہ, اس کی بروائی کون کرے گا. یہ آپ کہتے تھے یہ ڈاکو چور. اچھا گورنمنٹ یہ بھی کہہ رہی ہے کہ مویشی جن کے بہ گئے سیلاب میں, ان کو بھی 5 لاکھ روپے فی مویشی ملے. سر یہ ساری کہنے کی باتیں ہیں, کوئی کسی کو دیں گے تو ابھی آپ کو پتہ ہی ہوگا, پچھلے دنوں میں ٹریکٹر بھی دے رہے تھے. یہ بڑی اچھا, اب مزے کی بات یہ خوشحالی بھی آ جاتی ہے یہاں پہ, ملتا کچھ. گورنمنٹ کے پاس تو آپ کو پتا سورسز ہوتے ہیں, وہ دے سکتے ہیں. کہاں دیا سر خان صاحب, آپ مجھے بتا دیں. آپ نے وہ ایک اور بات کی تھی ابھی, کہہ رہے تھے کہ آپ نے کیا کیا تھا. ہم نے ڈرینز بنائے تھے, بزدار کے دور میں ڈرینز بنے ہیں, جو تھوڑا بہت پانی جو سمایا لاہور میں بنا تھا, وہ نہیں بنے ہوئے ابھی بھی. جی یہ بارشوں کا پانی جو آپ دیکھ رہے تھے نا, لکشمی چوک میں بڑھ جاتا تھا, یا میرا علاقہ شدرے دیکھ لیں, وہ ڈرین بنے ہوئے, نیچے پانی غائب ہو جاتا ہے, ریزروائر بنایا. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ 20,000 روپے فی ایکڑ کا سارا مذاق ہے. میرا بھی خیال یہ 2,000 فی بندے کو دیں گے تو ایکڑ کا, تو اگر دے بھی دیں تو مذاق ہے. میرا نہیں خیال کہ ان کو 50,000 کم از کم 50,000 کا کہنا چاہیے تھا ایک فی ایکڑ. شیخ صاحب کیسے دیکھتے ہیں 20,000 روپے فی ایکڑ امداد ہے, اور اس کے علاوہ مویشی جن کے بہ گئے ہیں ان کو 5 لاکھ روپے ملیں گے, لیکن اس میں جو کنسرن ہے مین, کیا 20,000 ایکڑ امداد سے داد رسی ہو پائے گی؟ اور دوسرا کنسرن جو ہے کہ جتنی بے لگام بیوروکریسی ہے, تو کیا گورنمنٹ کی اگر نیت ٹھیک بھی ہو تو کیا اصل حقداروں تک رقم پہنچ پائے گی؟ جی دیکھیں جی کاشف بشیر صاحب, ہم ایڈوانس تو بات نہیں کر سکتے, لیکن اس کے بعد ظاہر ہے اگر یہ مس یوز ہوگا فنڈ تو اسٹوریاں نکلیں گی, وہ تو نکلتی ہمیشہ. اور باقی جو 20,000 انہوں نے کیا ہے تو میری نظر میں کم ہے. جو دوسری طرف آپ موشی کی طرف دیکھیں نا, جو انہوں نے کیا ہے 5 لاکھ روپیہ, وہ بہت اچھا کیا ہے. 5 لاکھ بہتر ہے, وہ بھی کم ہے سر, وہ بھی کم ہے. نہیں ٹھیک ہے, 5 لاکھ بہت بہتر ہے, مل جائیں تو. تیسری میں بات کرنا چاہوں گا بھائی صاحب کی کہ 4.5 سال انہوں نے ایک ایسے بندے کو وزیر اعلیٰ رکھا پنجاب کا, جو ایک کونسلر لیول کا ایک تھا, صرف اپنا اقتدار بچانے کے لیے. دیکھیں ملک کو کھیر تماشا بنایا ہوا ہے. کیا ایسے بندے کو شوکت خانم کا اسپتال کا بنا دیتے نا ایم ڈی, کیا ایسے کو کسی فیکٹری میں مینیجر بنا کے دکھا دے, جس کو یہ نہ پتا ہو کہ کراچی کا کلوریجین کیا ہوتی ہے, جس کو یہ نہ پتا ہو بجٹ کیا ہوتا ہے. دیکھیں ہمیں اپنی غلطی ماننی چاہیے, غلطی تسلیم کرنی چاہیے. ملک کی نیشن کا ایک منٹ, ایک سیکنڈ قیمتی ہوتا ہے. لیکن یہاں تو آپ سمجھ لیں کہ ایسا ہے کہ جو بندہ نکھٹو ہو اس کو وزارت میں لے لیتے ہیں. اور آپ جس کو بولتے تھے کہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو, اس کو آپ نے اپنی صدارت دے دی پنجاب کی طرف صوبے کی. ہم اپنے جو اپنا ایک لے کے چلتے ہیں ایجنڈا, اس میں قائم نہیں رہتے, اس کے اوپر ہم پیرا نہیں دیتے, پھر یہی حال ہوتا ہے. دیکھیں جو بھی آپ صورتحال سمجھتے ہیں, میں اس میں سمجھتا ہوں کہ کچھ نہ کہتے ہیں نا کہ جاپان جا رہی ہے, چائنا جا رہی ہے, مریم صاحبہ یہ اگر جا رہی ہے تو کام جانے سے ہی ہوتا ہے.
کام آپ گھر بیٹھ کے کیسے کام کر پرائم سکتے منسٹر ہیں؟ کا کام ہے نا، وزیر خارجہ کا کام ہے، یہ کیا بات بھائی دیکھیں پرائم منسٹر نہیں ویسے ایک ملک کی بہتری، پنجاب چھوٹا صوبہ ہے، وزیر اعلیٰ چھوٹا صوبہ ہے، ایک آبجیکشن جو ہے 12 وہ کروڑ لگایا کی جاتا ہے کہ صوبہ انڈیا نے ہمیں 4 دن پہلے بتا دیا، اور ہماری ادھر پرائم منسٹر چیف منسٹر بھی نہیں تھی اور پنجاب پرائم منسٹر بھی نہیں تھے، تو اس میں کچھ لوگوں کا کچھ بہتری ہو سکتی تھی اگر وہ 4 دن پہلے جب اس نے پانی چھوڑنے سے پہلے. پنجاب میں سب سے کم نقصان ہوا جی، ان کی تیاری بہتر تھی. میں سمجھتا ہوں باقی صوبوں سے آپ کہتے ہیں نہیں وہ ان کی تیاری جانی بہتر کم تھی. ہوا لیکن مالی تو زیادہ ہو گیا نا جی. دیکھیں یہ جان کا متبادل نہیں ہے، ایک جانی صحیح ہے. انسان کا متبادل ہے کوئی؟ بالکل صحیح. اور کتنے 100 بندہ آپ کے سامنے وہ کے پی پہ چلا گیا، آپ کے سامنے کیا ہوتا رہا. اور میں نہیں سمجھتا، میں اس کے اوپر میں چاہتا ہوں کہ ہم سب سے پہلے پاکستانی ہیں، ہمیں اپنی غلطی تسلیم کرنا چاہیے، ملک کے بہتر طرف لے کے جانا چاہیے، اور نہ کہ کسی کو تنقید کرنا چاہیے. آپ کے سامنے ایک وزیر اعلیٰ کی مثال ہے، 4.5 سال جو تقریر نہیں کر سکتا، جو جہاں بیٹھ کے اپنا ویو نہیں دے سکتا، اس کی کوشش یہی ہوتی تھی کہ میں تقریر نہ کروں. کیسے کرتا؟ یہ غلطیوں کی وجہ سے پھر ان کا ایک ایجنڈا تھا تاریخ انصاف لے کے آئے گی. تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ سارا انصاف کدھر چلا گیا. 4.5 سال ٹائم ملا، باجوہ صاحب کہہ رہے ہیں جناب آپ 12 بجے آتے ہو، 5 بجے چلے جاتے ہو، اپنے ایم این اے سے ملو، وہ تم سے ناراض ہے، خوش ہے، ناراض ہیں. تو کیا اس طرح گورنمنٹ نے چلتی تھی؟ اتنا اچھا موقع ملا، اب ملک کے لیے بہتری کرتے، ہر طرح کی وہ آپ کو برپا سوال کرتے. کریں سلاب کا، اب عمران خان کا پیچھے پھر رہے ہیں. میں دیکھیں بیس کریے میری بات کیا ہو گیا؟ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ آپ کو عمران خان میں نے اس کا جواب دے دیا، میں نے جواب دے دیا کہ فیس کم ہے. آپ نے کیا کام نہیں ہو رہا. آپ نے بھی بات کی نا، مریم صاحبہ چائنا گئی، جاپان گئی. یہ بتائیے یہ کم ہے یا پیسے؟ یہ ظاہر ہے کہ لیکن گورنمنٹ اگر جو کم یا زیادہ پیسے دے رہی ہے، لیکن جتنی ویورڈ بیوروکریسی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کرتے یہ ہیں یا پھر کچھ اور لوگ کرتے ہیں؟ دیکھیں جی، اور ذلیل تو سیاستدان ہوتے ہیں نا جی. دیکھیں جی، جو آپ نے بات کی نا بیوروکریسی کی، ان کو تو آپ یہ کہہ لیں کہ ان کا اگر کہیں معطل کرنا ہونا، مثال دیتا ہوں میں آپ کو، پنجاب اگر آپ نے کسی ایس ایس پی کو معطل کرنا ہو تو نہیں کر سکتی، نہیں کر سکتی، پرائم منسٹر کر سکتا ہے، پرائم منسٹر کر سکتا ہے، اس کا تبادلہ کیا جا سکتا ہے، قانون یہ کہتا ہے. اب ایک یا اسی وجہ سے ہمیں قانون کو بھی بیوروکریسی کو ٹھیک کرنے کے لیے امینڈمنٹ کرنی پڑے گی. ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اور بیوروکریسی سے گورنمنٹ بھی ڈرتی ہے. میں نے وزیروں کو دیکھا ہے کہ وہ بیوروکریسی سیکٹری سے کام لینے کے لیے اس کے آگے پیچھے کیسے گھومتے ہیں، حالانکہ وزیر اس کا شیخ صاحب 26ویں ترمیم کے بعد تو عدلیہ بھی جو ہے انتظامیہ کے اندر آ گئی، ان کو بھی کریں، ان کو ظاہر ہے کہ کیا کہنا چاہیے، ان کو نکیل ڈالیں نا جی. آپ بالکل ڈالنی چاہیے، بالکل ڈالنی چاہیے. ہاؤ ڈو یو سی، آپ کا تو علاقہ بھی بہاولپور ہے، ذرا مجھے یہ بڑی جو ہے آنےسٹ اوپینین دے دیجئے کہ یہ 20,000 روپیہ فی ایکڑ جو ہے ٹھیک ہے کسان کے لیے؟ پہلے مجھے یہ بتائیں، کیا آپ 20,000 کے ساتھ اپنے گھر کا بجلی کا بل دے سکتے ہیں؟ نہیں وہ تو نہیں دے سکتے ہم. پھر آپ کیسے توقع کر سکتے ہیں کہ ایک شخص جو اپنے گھر سے ہی بے گھر ہو اس جائے، کے لیے تو لاوارث ہو جائے، سڑک پہ آ جائے، جس کے گھر کا سب سامان بل پانی کے میں لیے بہہ جائے، جانور اس کے مر جائیں، اس کی فصل تباہ ہو جائے، اس کے گھر کے مرغیاں، بکریاں، گائے، بھینس اور درخت تک جو ہیں وہ تباہ و برباد ہو جائیں، آپ اس کو 20,000 روپے دیکھ کے مطلب نہیں فی ایکڑ ہے نا جی، ٹھیک ہے نا؟ تو فی ایکڑ 5 ایکڑ تو لاکھ روپیہ ملے گا اسے نا. تو کیا ملے گا اس کو؟ 1 لاکھ سے بھی کیا ہوگا؟ تو میں تو آپ سے یہ پوچھ رہا پوری ہوں ہوتی ہے آپ کی کہ یہ فیس نہیں پوری ہوتی. یہ جو فی ایکڑ ہے اس میں یہ غیر وہ مناسب ہے. میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو ایک پازیٹیو طریقے سے اسیسمنٹ کر کے مطلب اس کی لمیٹیشن جو ہے بنانی چاہیے تھی، اور اس کو کچھ شفاف طریقے سے لوگوں تک ان کی امداد پہنچانی چاہیے. لیکن بدقسمتی سے جیسے آپ سوال کر رہے تھے میرے دوستوں سے بھی کہ جی بیوروکریسی کا تو حال یہ ہے کہ وہ سیلفی مافیا کے طور پہ سامنے آ چکی ہے. چھوٹے چھوٹے اسکول کے بچے جس طرح سیلفیاں بناتے ہیں، جا کے وہ سیلفیاں بنا رہے ہیں، کوئی گوبر کی ٹوکری اٹھا رہا ہے، کوئی گھاس کی ٹوکری اٹھا رہا ہے، کوئی پانی کے اندر جا کے گھٹے اٹھا کے کھڑا ہو گیا ہے. لگا کے بیٹھے بھئی آپ فلمیں بنا رہے ہو، گورنمنٹ جاب بھی ہے تو آپ اس سے اندازہ ہم کرنے نے اس لیے تو نہیں مطلب پیدا کیا اس ملک کو، قوم نے اپنے جو ٹیکسوں کے پیسوں سے ہم آپ کو فیڈ کر رہے ہیں، آپ ہم پر کوئی احسان نہیں کرتے. آپ اس ملک کے غریب ترین طبقات سے تعلق رکھتے ہیں، حقیقت یہ ہے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان کے وسائل کو جس طریقے سے لوٹ کھسوٹ کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ شاید گورے نے
जो अंग्रेज हम पर मुसल्लत हुआ था उसने भी हमारे वसाइल को इतना नहीं लूटा जितना बदकिस्मती से हमारी ये अशराफिया जिसको हम ब्यूरोक्रेसी का नाम देते हैं वो लूट रही है। अच्छा, आप समझते हैं कि ये मवेशी सैलाब में बह जाने की सूरत में 5 लाख रुपए मिलेंगे? मैं कहा फेयर इनफ है, जैसा अगर दे दें, बड़ी साहब ने भी अगर कहा दे दें किसी को और किसी एक जानवर के बदले में 5 लाख रुपए दे दें फिर तो बात दुरुस्त है, लेकिन अगर किसी के 20 मवेशी मर गए वो ज़ाहिर कैलकुलेशन तो होगी ना बड़ी तो साहब। ये कैलकुलेशन कौन करेगी? वही ब्यूरोक्रेसी जिसके खिलाफ आप और मैं सब बात कर रहे हैं, जिसके हम शिकार हैं, जो हमें लूट खसूट कर तबाह बर्बाद कर रही है इस मुल्क की। अच्छा शेख साहब ये कैसे डिसाइड होगा? मेरे में हमारे पास तो डाटा इतना तो गवर्नमेंट्स के पास नहीं होता है, क्यों नहीं होता? ये कैसे डिसाइड होगा कि इसके पास 4 मवेशी थे, 10 थे? बिल्कुल होता है आपके पास ये डाटा। आपके पटवारी जो है ये इस चीज को डाटा को कलेक्ट करते हैं, पहले रेवेन्यू डिपार्टमेंट के पास तमाम रिकॉर्ड होता है और मेरा नहीं ख्याल प्रॉपर रिकॉर्ड होगा, इनको डिपेंड करना पड़ेगा। ख्याल से नहीं करना पड़ेगा। मेरा नहीं ख्याल कि इनके पास प्रॉपर डाटा हो। पीछे से आए तो इन्होंने बांट लेने हैं यार, ऐसा होता है डाटा ऐसा? मेरे डील में ऐसा होता है। मेरी बात से क्या क्यास होगा? मुझे बताएं ना, पटवारी कौन है? पटवारी तो एक गाली बन चुका है हमारे माशरे में। वो पटवारी का साथ देगा नहीं, मैं वो पटवारी की बात महकमा माल के महकमा माल टैक्स दे रहे होंगे तो होगा ना। सुने जरा, जो मैं सही कहने का टैक्स दे रहे हैं तो फिर तो डाटा होगा। गरीब आदमी टैक्स देता है, सफेद कौन भी टैक्स देता है, अशराफिया टैक्स नहीं देती। नहीं बड़ी साहब, जरिए टैक्स कौन देता है? नहीं, मवेशियों का हिसाब लगेगा। मुझे ये बताया जाए कि मवेशियों का अभियाना देता है वो, जब तो ये गैस का कार्ड बड़ा देता है उसमें इम्तिहान है टैक्स देता है, बिजली पे टैक्स देता है। ये देने ही किसी ने नहीं है, ये काम ही वो करते हैं जो होना ही नहीं। अच्छा ये आप भाई साहब जो आप बात कर रहे हैं, सुन ले, अगर ऐसा ना हुआ आज सुन ले, बहुत बड़ा क्योस जो है मुझे बात सुने। ये मुझे मैं 2-3 बातें करना चाह रहा हूँ आपसे। ये जो सबदी मां मरियम नवाज साहबा हम पे जबरदस्ती से मुसल्लत हो चुकी हैं, जो अपनी सीट खुद हार चुकी हैं, ये जो हमें हमारे तोहफा में मिली है जो सीएम वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज साहबा, इससे तो 1000 जो बेहतर था वो बुज़दार। हालांकि बुज़दार को हम अच्छा नहीं समझते, मैं सीधी बात करता हूँ। अच्छा कभी बुज़दार तो मिले हैं और सुनने में नहीं जानते उसको, मैं मिला हूँ, उसकी वकालत नहीं करते। और भाईजान सुने, आप उसकी वकालत नहीं करते। मैं मिला हूँ, मुझसे बात करें, मेरे जनूबी पंजाब का ताल्लुक है और मेरा रिश्तेदार भी है। चले जी आप। अच्छा सुने जरा, बड़ी साहब ये कह रहा हूँ, आप तो कोई नहीं, दोनों दौर में अखबार में ब्यूरोक्रेसी चला रही है। अच्छा बात सुने ना, अब ब्यूरोक्रेसी तो जब से पाकिस्तान बात रही है, आपको मौका मिला है, देखिए मौका मिला था आपको, आप बात अपनी बारी पे करना जरा, ये टाइम मैंने अपनी बारी पे। मैं वो क्या कह रहा हूँ, बाजार कैसे बेहतर है कि कम अज कम वो 1 करोड़ काम करके 10 करोड़ के इश्तेहार तो नहीं चला रहा था। वो ये नहीं तो कर रहा था मैं कभी जापान जाना है, ये शॉपिंग पे जो जापान में हो रही है, लंदन में जा रहे हैं आप, कभी ये उमरा पे चले जाते हैं। और यार बाजार कम अज कम कंट्रोल में तो था। चलिए उसे काम करना नहीं आता होगा, मान लीजिए। बात सुने, बहुत अच्छा पॉइंट है जी, वेरी गुड। उसको काम नहीं करना आता था, आपने खुद बोल दिया, फिर आप आपको बैंस उठा देते। बात तो सुन, अगर वो मैं आपकी बात कर रहा हूँ, पर वो कम अज कम ये तो नहीं हुआ, कोई तबाह तो नहीं करके गया पंजाब को। मेरे ख्याल हम थोड़ा आगे चले, इदारे में तो रहा ना। अच्छा सुने जरा, ये पीपल्स पार्टी वाले भाई साहब जो भट्टी साहब बैठे हुए हैं, मुझे मजाक लगता है। कभी ये अपोजिशन में आ जाते हैं, इनकी समझ नहीं आती ये अपोजिशन में है कि यहाँ गवर्नमेंट में है। सुन लें यार, आपको सियासत आपका सुने, सियासत क्या करनी है। ये सबसे पहले तो ये बड़ी गाली है एक जरदारी साहब पे बारी, भाई गुंडा है तो इसलिए बारी है वो। आप क्या बात कर रहे हो? आप गुंडे का क्या बिगाड़ना, खुद बिगड़ चुका है बेचारा। अब ये यहाँ पे जो गवर्नर साहब बैठे हुए हैं आपके, उन्होंने कोई बयान दिया ये सलाब खान के बारे में, क्या बात कर रहे हो आप यार? वो तो सवा लाख रुपए के फैसलाबाद लाहौर के दुनिया के लोगों को बांटे। आप देखें, आपको तो इन्होंने नहीं है कुछ। आपको फंड से नहीं दिया, आपको पार्टी के कारकुनों ने पैसा इकट्ठा करके गरीबों के घरों में राशन सामान भी पहुंचाया। बात सुने, आपको बुलाया नहीं गया, तो आपने 3 में ना 13 में हो, कभी आप बड़ी साहब आगे चले। सऊदी अरब से बामी मुआहदा जो हुआ है, बड़ी साहब आपसे सवाल है। अच्छा ये सवाल, ये जवाब दे देते, पर्सनल नहीं है खान साहब, ये तो सियासी बात। बामी मुआहदे में पीपल्स पार्टी को एतमाद में क्यों नहीं लिया गया? ऐसा कहना है आपकी तमाम लीडरशिप का। ये जवाब, और सबसे बड़ी बात ये है, ये पॉलिटिकल बात में जवाब देता हूं। आपकी जो टॉप लीडरशिप है वो हुकूमती खर्चे का, अगर हम नून लीग को क्रिटिसाइज करते हैं
تو ظاہر ہے کہ پیپلز پارٹی والے بھی 10 دن کے دورے پہ گئے ہیں اور مختلف یونیورسٹیز اور لو لیول کے لوگوں سے ظاہر ہے کہ کانسٹیٹیوشنل ہیڈ ہیں ہمارے صدر پاکستان، وہ کس کیپیسٹی میں کیا کر رہے ہیں وہاں پر، یہ آپ بتا دیجیے. اور دوسرا اس کا دوسرا حصہ بھی لے لیجیے. تیار ہے اس کی پرچیز کا مطلب آرڈر تیار کر لیا چائنا کے ساتھ، چائنا سے صاحب کے ساتھ. دیکھیں بڑی صاحب آپ نے اور میں نے تو نہیں کی. نہیں وہ گورنمنٹ کرتی ہے، وہ ایگزیکٹو اس کا چیف ایگزیکٹو گورنمنٹ کا پرائم منسٹر ہوتا ہے. تو پہلے کیوں نہیں اناؤنس ہوا؟ سوال تو پورا لے لیں. کیا تو اناؤنس کر بڑی دیا. صاحب سوال تو لینے پورا. کیا سعودی عرب سے معاہدے سے معاشی بحالی بھی ہو سکے گی ہماری؟ کیا آپ کچھ دیکھیے جی، جہاں تک آپ نے 2 باتیں کی، پہلے آپ نے کہا تھا اعتماد میں لینے کی. اب یہ آپ کا کنسرن ٹھیک ہے ہے نا؟ نا اس وقت. ہاں، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مطلب حکومت کو جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی کے قائدین نے مطلب فرمایا کہ مطلب اعتماد میں لینا چاہیے، وہ میں یہ کہتا ہوں بلکہ پیپلز پارٹی کا احسان ہے کہ صرف پیپلز پارٹی کو نہیں، پوری پارلیمنٹ کو اعتماد میں لینا چاہیے حکومت کو. ٹھیک ہے نا؟ اگر انہوں نے پہلے نہیں لیا تو پارلیمنٹ میں آئے، پارلیمنٹ میں جو منتخب نمائندے ہیں ان کے سامنے ان کو بتائیں کہ ہم نے کیا مطلب کس ٹرمز اینڈ کنڈیشن پر یہ سودا کیا ہے اور پاکستان کا اس میں کیا مفاد وابستہ ہے، پاکستان کو کیا معاشی اور سماجی اقتصادی اور حاصل ہوں گے کے بعد. بڑی صاحب جب بھٹو صاحب گئے تھے 1974 میں شملہ پہ، تو وہ اس سے پہلے پارلیمنٹ سے اپروول لے کے گئے تھے اور جلسے جلوسوں میں بھی عوام سے تائید لے کے گئے تھے. مطلب یہ پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ جمہوری دور ہے، کنسنسس ہونا چاہیے تاکہ جس وقت پرائم منسٹر. لیکن پھر آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ ہم ان کے رائے نہیں ہے تو وہ آپ سے کیوں پوچھیں؟ آپ کہتے ہیں کہ ہم تو ان کے سپورٹر ہیں، ہم رائے نہیں ہے، پھر وہ آپ سے کیوں پوچھے؟ گورنمنٹ تو پوری پارلیمنٹ کی بات کر رہے ہیں. پارلیمنٹ میں پی ٹی آئی بھی ہے، جمعیت علماء پاکستان بھی ہے، جمعیت علماء اسلام بھی ہے. ہم تو سب کی بات، آپ کی لیڈرشپ کہہ رہی ہے کہ ہماری لیڈرشپ سے نہیں پوچھا. تو ہماری لیڈرشپ سب ہی آ جاتی ہے نا. مقصد ان کا یہ نہیں ہے کہ صرف زرداری صاحب سے پوچھا جاتا، یہ بلاول صاحب سے بات کی جاتی. What do you think کہ یہ اس معاہدے سے کو معاشی جو بدحالی ہے ہماری وہ بھی کچھ بہتر ہو سکے گی؟ کچھ دیکھیے، پاکستان خوش قسمتی سے جہاں ایک ایٹمی ملک ہے، وہیں بدقسمتی بھی اس کے ساتھ ساتھ ہی ہمارے لگی ہوئی ہے کہ پاکستان ترقی پذیر اور غریب ممالک میں شمار ہوتا ہے، اور پاکستان کے اوپر بے شمار گریجولی غریب ہوا ہے. نہیں، ہمیشہ سے رہا. کب امیر تھا پاکستان؟ پاکستان امیر کب تھا مجھے بتا دیں. پاکستان پیدا ہوا بنا ہوا تو نواب بہاولپور نے 2 مہینے کی تنخواہیں جو ہے اپنے پلے سے دی. قائد اعظم کو گاڑی بھی جو پروٹوکول کے لیے چاہیے تھی وہ بھی نواب بہاولپور نے دی. تو یہ تو پاکستان کے پاس تو یہ چیزیں بھی نہیں تھی. باقی جو بدحالی ہے اس کا آپ کے سامنے ہی ہے سب معاملات جو ہیں. تو اگر یہ معاہدہ جو ہوا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس کے مثبت پہلوؤں کی طرف جانا چاہیے. ٹھیک ہے، کچھ لوگوں کو اس کے اوپر بالکل مثبت ہی کر رہے ہیں، لیکن ہمیں ہمارا جو امیڈیٹ، میں سمجھتا ہوں کہ جس وقت معاملات چلیں گے. جی، آپ کی بات کا جواب امیڈیٹ کنسرن جو ہے معاشی بدحالی بھی تو ہے نا جی. نہیں، معاشی بدحالی میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ہمیں اس معاہدے کے بعد بہتر صورتحال ہوگی. جی شیخ صاحب، ہمیں جو اخراجات کے لیے وہاں سے فنڈ ملے گا ہم اس کو اپنے قرضے اتارنے کے لیے استعمال کر سکیں گے، اپنی معاشی بدحالی کو دور کرنے کے لیے استعمال کر سکیں گے. آخر ان کی فوج پاکستان میں آئے گی، ہم ان کو ٹریننگ دیں گے، اس کے اوپر بھی ہمیں ریونیو حاصل ہوگا. ہمارے فوجی یہاں سے وہاں جائیں گے تو وہاں سے بھی ریال کی صورت میں جی شیخ صاحب بھائی صاحب نے بہت اچھی باتیں کی ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ملک کا ہمارے پاکستان کا امیج بلند ہوا نا، اس کا کوئی متبادل نہیں ہے. پوری دنیا میں ایک اچھی خبر گئی ہے. پوری دنیا نے جیسے سورج کو دیکھتے ہیں، چاند کو دیکھتے ہیں، ایسا دیکھا ہے کہ پاکستان بھی کوئی ملک ہے جس نے کچھ 5-6 ماہ میں یا سال میں کوئی بہتر کام کر کے دکھائے ہیں. ہمیں باقی بھی آپس میں اعتماد میں لینا نہیں لینا وہ انٹرنل باتیں ہیں، وہ سب حفاظت سب کو پتا ہے. اور دوسری بات کروں گا معاشی بحالی کا آپ کا جو سوال ہے نا، اس کے لیے میں پرپوزل دوں گا گورنمنٹ کو کہ وہ معاشی ایمرجنسی نافذ کریں. بڑا اچھا موقع ہے اس وقت، جتنا چاہے ہمارے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو میں نے ابھی میں نے پرپوزل دی ہے، میں نے اس کو آرٹیکل بھی لکھ چکا ہوں کہ آپ صرف 100 بزنس مینوں کی کمیٹی بنا دیں جو بزنس مین ہوں، معاشی ایمرجنسی نافذ کر دیں. ان منسٹروں کو کام دے دیں، ان منسٹروں کو ٹارگٹ دے دیں کہ اپنے ملک کا قرضہ اتارنا ہے، یہ اتار دیں گے، کوئی مشکل نہیں. ان کو پتا ہے 1 روپے کے 10 روپے کیسے کرنے ہیں. انہوں نے 0 سے سٹارٹ بن کے ہیرو بنے ہوئے ہیں. کوئی بندہ گھر سے جو بزنس مین ہوتا ہے وہ جانتا ہے بزنس کو. ہماری ملک کی بدقسمتی رہی ہے، ہم معاشی بدحالی کا کیوں شکار ہوئے ہیں؟ صرف اس وجہ سے شکار ہوئے ہیں کہ بزنس مین کی جو بنتی ہے پالیسی وہ بزنس مین نہیں بناتا.
वो बैरिकेड कमरे में बैठ कर बनाता है, इसमें कमरे को उसको पता ही नहीं। अगर वो इत्मीनान में ले, मेरा चैलेंज है इस वक्त कि अगर 100 बिजनेसमैन, टॉप के बिजनेसमैनों को, जो टॉप टैक्स पेयर है, उनको तो ले आपका ले, मतलब उनका इनटेक लिया जाए, उनका लेके उनको ज्यादा वजारतें दे दें, उनको टास्क दे दें, आपका मुल्क का कर्जा उतर जाएगा, मुल्क खुशहाल हो जाएगा। आप चाइना का मॉडल देख रहे हैं, चाइना ने कैसे तरक्की की। चाइना ने इस तरह तरक्की की 70, 80, 90 की दहाई में वो सारी कौम साइकिलों पे थी, कभी कोई गाड़ी गुजरती थी सब लोग क्लैपिंग करते थे। 70 में हमारे सदर ने उनको, सदर को तोहफा दिया हो एक त्यारे का, उनका त्यारा भी नहीं था। आज वो कहां है? उसके सदर ने 70 में क्या किया, उससे तरक्की कैसे की? उसने बिजनेस कम्युनिटी को महीने में एक सुबह नाश्ते से लेकर डिनर तक टाइम देना शुरू कर दिया। तमाम शहरों से, सूबों से प्रपोजलें आती थी, दरबार लगा होता था, वही वजीर मशीन बैठते थे, वही उनका तजवीज सुनते थे, वही मशरा, वही काम करो। और आज वो सुपर पावर बन गया सब बिजनेस कम्युनिटी की वजह से। हमें क्या तकलीफ है? आपकी बात ठीक है, हमें क्या तकलीफ है? आज आपके शायद आपने न्यूज सुनी होगी कि 60,000 ज्वेलर्स पे FBI जो है क्रैक डाउन करने जा रहा है। नहीं जी, देखिए बात सुने, मैं एक बात करूं। 3 सितंबर 2023 को जब हमारी मुलाकात मेरी हुई आर्मी चीफ साहब के साथ लाहौर में, तो वहां मैंने, मोहसिन नकवी साहब भी बैठे थे, वज़ीर आला थे उस वक्त, तो मैंने एक बात की। वो आर्मी चीफ साहब ने स्पेशल कहा मोहसिन नकवी को, इसको नोट करो। मैंने क्या बोला? मैंने कहा कि आप ये जो ब्यूरोक्रेसी बैठी है ना, इन्होंने खुद रास्ते दिए हुए हैं पूरी दुनिया में। जब एक बंदा कमर्शियल मीटर अप्लाई करता है, उसको टैक्स नेटवर्क में ले आओ, क्या तकलीफ है लोगों को? मैंने ऐसी बात की थी। और थोड़े मुस्कुराए आर्मी चीफ साहब, उन्होंने मोहसिन नकवी को लिखो, उन्होंने अपने हाथ से लिखा। क्या पूरी दुनिया में ऐसा नहीं होता कि आप जब एक छोटा सी शॉप खोलने के लिए टैक्स अप्लाई करते हैं, कमर्शियल मीटर, आप लो उसका टैक्स नेटवर्क? पूरी दुनिया में ऐसा है। देखो यहाँ चौके, हर पाकिस्तान की हर गंगा उल्टी बहती है। पैसे खाने के लिए यहाँ गैस के कनेक्शन लगे हुए हैं, मिलों के अंदर टैक्स नहीं दे रहे। क्यों नहीं दे रहे? आज ही आपका 40 लाख से या 50 लाख के टैक्स पे 2.5 करोड़ पे चला जाता, आज ही करें। जिसका कमर्शियल मीटर उसको लेके आए, क्या तकलीफ है, क्या मसले है? खान साहब एक मिनट, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो काम सर अंजाम दे रही है, गवर्नर पंजाब ने आज लाहौर में मुख्तलिफ जगहों पर ये जो तकसीम किया है सामान पे, इमदादी पैकेट सैलाब जब्दान में, पैसे ये उसका सबूत है। ये पैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने नहीं है, फैसल मीर और दूसरे दोस्तों ने काविश की थी। ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये सबूत है। अब आप बताएं कि आपकी पीटीआई ने क्या किया है, जहां पर आपकी केपीके की हुकूमत है, आपके गंडापुर साहब ने क्या किया है, दिखाएं कुछ। मैं पूछता हूँ, चलो आपकी जाती कैपेसिटी में क्या है? अच्छा, आप मुझे अगर बारी साहब, एक तो पीपल्स पार्टी का जो है इनका गिला है हुकूमत के साथ कि जी हमें इस बामी माहदे में एतमाद में नहीं लिया गया, और वाकफा ने हालांकि कुछ और भी कह रहे हैं कि इग्नोर होने पर आसिफ अली जरदारी जो है 10 दिन के वहां पे चले गए, दौरे पे चले गए। उन्होंने अपना सिस्टम बना लिया ना। क्या सिस्टम तो हुकूमत पाकिस्तान का ही बनता है, नहीं अपना ही कह तो रहे थे। क्या सऊदी अरब के मामले से 7 करोड़ की गाड़ी होती, 59 लाख की कीमत लगाकर 29 लाख में खरीदी गई है। ये आज ब्रिगेडियर साहब ने पढ़े लिखे बंदे लगते हैं माशाल्लाह, ना करें यार, सबूत की बात कर रहा हूँ, मत लगाएं, बात कर रहे हैं, क्योंकि ये आपके लीडर गाड़ियां भी लेके सब लेके सब बताए ना कौन सी लेकर। भाई साहब मुझे बताइएगा कि ये इनका कंसर्न था उनके साथ चले, अब इन्होंने कर दी बात, बस ठीक है, आप बर्दाश्त करें। ये कोई मुआशी जो है बहाली भी हो सकती है, क्योंकि सऊदी अरब जाहिर है कि हमेशा से हमारा दोस्त भी रहा है, और अली मीन गंडापुर ने फिर एहतजाज के ऐलान वो बाद में करेंगे, अभी पहले ये बात कर ले। अच्छा चले इसका जवाब। अच्छा, ये जो कह रहे हैं भाई साहब, अब ये पता हो क्या रहा है, अब ये दोनों अपनी बात सुनने, मैं अपनी बात अपना टेक है, ये दोनों खाने पीने वाली जमातें 35 ईयर से हम पे मुसल्लत थी, ये आपस में बांटते दूंगा कुश्ती की, ये कर दिया जरदारी के बाद पेट फाड़ दूंगा, वो छीटूंगा सड़कों पे, वो सारे फिक्रे हो गए। अभी साथ ही सुने इन्होंने बना रही कमीशन का, और इमरान खान का अल्लाह भला करे, उसने सब बंदों को एक्सपोज कर दिया कि ये आपके हुक्मरान है। अच्छा, दूसरी बात ये जो कह रहे हैं फखर से, पाकिस्तान ही एक ऐसा मुल्क है जो बड़े फखर से ये कह रहे थे कि जो लोग पूरी दुनिया को पता चल गया कि पाकिस्तान ही एक ऐसा मुल्क है जो आज तक खुद मुख्तार नहीं है, जो फंड पे गुजारा कर रहा है, जिसका अपना कोई पॉलिसी नहीं है। और भाई देखें, फखर तब होगा जब आप कोई अपना विजन लेके आए, कोई सनतें बनाए, कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट का सिस्टम चले,
आपने अभी तक किया क्या है, मुझे ये नहीं समझ आ रही है। जरदारी जी खान साहब मैं जवाब दूंगा इसका। दे दें आप, बाद में पहले मेरी बात सुन बात कर लेंगे अच्छा आपसे। उसके आज आप सांस ना ले सकते बात तो अगर सुन लें। पीपल्स पार्टी इस मुल्क में और यार होना बात होगा सुने, तो। पीपल्स पार्टी ने लूट के खाया, मिस्टर 10% रखा हुआ अपने साथ, अपने वो आपका सरबर 10%। इसीलिए आप एटम किसकी बात कर रहे हो यार? इसीलिए आप एटम और यार बम सुनो लेके जरा, आप खड़े होते सुने। हैं, इसीलिए आप मिसाइल लेके अच्छा खड़े ये होते भाई हैं, साहब इसीलिए आप JF-17 पहले लेके सुने खड़े ना होते भाई, हैं। आप पढ़े लिखे इसी तरह बंदे हैं। टैंक लेकर फिर हम मैं खड़े शुरू हो जाऊंगा, होते हैं। पढ़ी लिखी बातें फिर कीजिए ना। लोग नेशनल टीवी पे देख रहे हैं आप बात पढ़ी लिखी बात कीजिए। मिस्टर 10% कौन है? दूंगा। 10% कौन है मिस्टर? मुझे बताओ जरा। एरोनॉटिकल पूरी कौम आपसे की बात पूछती है। कीजिए। पता आपने नहीं क्या किस किया? बात की- मैं तो किस कह रहा बंदे हूँ की ना, बात हमने कर ये रहे किया। आप बताएं क्या डेवलपमेंट की अभी पाकिस्तान बात के लिए? सुने ना, बात सुन ले पहले। अच्छा मैं इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं अच्छा तो ये बयान कर भाईजान रहा जो हूं। कह रहे थे चाइना में तरक्की हुई है, भाई चाइना ने तरक्की ऐसे नहीं की। आप बेशक यहाँ पे 5 रुपए किलो आटा बेच दो, चीनी बेच दो, सारा कुछ कर दो, फिर भी तरक्की नहीं करेगा पाकिस्तान। क्यों नहीं वजह करेगा? रूल ऑफ लॉ की रेट ही नहीं है यहाँ पे। वहां पे एक वज़ीर-ए-आज़म पे साइकिल का इल्जाम लगता है तो फांसी हो जाती है। यहाँ पे देखो अरबों खरबों खाए जाते हैं और वो हमारे प्राइम मिनिस्टर बन जाते हैं। यार आपने लंदन वाला साहब दिया आज तक कभी कौन को बताया कि ये अफसाना कहाँ पे है, सुलह हदीबिया कहाँ पे है, और सॉरी हदीबिया पेपर कहाँ पे है, ये सारी चीजें वो तो पूरी- अदालत ने खत्म कर वो दिया। सर अदालत ने, कौन सी अदालत? 26 तरमीम के बाद आपने खुद ही फरमाया कि खत्म हो चुकी है। तरमीम के पहले की ओ थी। नहीं, पहले भी शुरू में काजी भी भाई यही थे। साहब ने ये की। पीडीएम ने जो ना, ये देखें, ये एक कॉम्प्रोमाइज हुकूमत है। इन्होंने इनको नहीं छेड़ना, इन्होंने इनको नहीं छेड़ना, इन्होंने नूरा कश्ती करते रहना, लोगों को बेवकूफ बनाते रहना। अच्छा ये सारी चीजें छोड़ें, अभी तक मुझे ये बताया जाए क्या किसी गरीब के लिए कोई इन्होंने सहूलत दी? चीनी महंगी, चीनी सस्ती हुई, बिजली सस्ती हुई, नहीं वो तो सलाब की वजह से यार ये सारा सलाब से पहले क्या हो रहा था? वो दब गया। दूध की नहरें बह रही थी, यहाँ पे पता क्या हो रहा है? प्राइम मिनिस्टर ने कमेटी अब बनाई ये तो जो है थी। ना, ये सलाब जो आ गया, सलाब जदगान वाले बेचारे तो मर रहे हैं, कई लोग मर भी गए हैं, कई बहुत जो बदहाली हो चुकी है। अब उनके जो फंड्स हो गए ये खाएंगे बस, और क्या करेंगे? 20,000 देकर बना दिया अभी प्रोग्राम, किसी को भी नहीं मिलेंगे। माना इधर नेशनल टीवी पे कह रहा हूँ, किसी को भी नहीं मिलेंगे। सिर्फ ये बातें बनाई जाएंगी, बारी साहब, सबकी मां बारी बाप साहब, जाएंगी और कुछ भी नहीं होगा। भाई साहब मेरी सुन लें बात आप, क्योंकि जितना बड़ा इंसानी अलमिया इस वक्त कम से कम पंजाब में सैलाब की सूरत में आया है, अगर उनका कोई तदारक सर, ना किया आपने गया, एक बात सुन सुनी। लीजिए हाँ। अगर उनका तदारक ना किया गया तो पाकिस्तान में जितना बड़ा केओस होगा कोई सोच नहीं सकता। अब सुने ना जरा, अभी आपने थोड़ी देर पहले कहा था, सुने जरा, जी। थोड़ी देर पहले कहा था कि इंडिया वालों ने आपको आगाह कर दिया था, अलर्ट कर दिया था 4 कि दिन पहले। पानी आ रहा है। आपने क्या इंतजाम किया भाई? ये सिर्फ और ये सिर्फ concern हो सकता है। उधर ये चले जाते हैं वो केवी में, वो केवी में वही सूबा और तरह का आपका सूबा, आपने तो खुशहाल पाकिस्तान को कहते हैं, इसको पंजाब को कहते हैं ना, तो काशिफ इसमें क्या साहब किया आपने? भाई खुद ही कह रहे हैं कि अच्छा। केपी सूबा और तरह का। देखिए आपने केपी में कितने लोग जाना पाक हुए, सबसे जिंदगी का मुतवादल नहीं होता कोई भी। तो वहां इधर ही क्या मरे- हुआ इधर ही मरे तमाशा। बहुत लोग, इधर बहुत मरे। इधर है ना बड़ा कंट्रोल रहा मीडिया है। ने चीख के कहा, मेरे इधर आपने दोस्तों, मीडिया नहीं, को कर दिया, नहीं, आपने मेरी बात सुनिए, बस में मेरी कर बात दिया। सुन लें। आप गवर्नमेंट आप देखें हम सबसे पहले पाकिस्तानी, हमें पाकिस्तान की बिल्कुल, बात करना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान की बात करना चाहिए, अपनी गलती तस्लीम करनी चाहिए कि हाँ सबको ये करनी गलती चाहिए, हमसे बिल्कुल, हुई सबको है, करनी चाहिए। सबको होनी करनी चाहिए। चाहिए। देखिए जरूर। सबसे ज्यादा अगर करप्शन हुई है ना मुल्क में, इनके दौर में हुई है। मैं कहता हूँ कि रेट भर के थे। अच्छा मैं मिसाल देता हूँ, आपका जो वजीर इत्तेसाब था क्या बोलते हैं, जो लंदन बाद में चला गया, कहां से उसने पैसे लिए? ऐसा वजीर जिसकी वीडियो बन गई, वहां नीचे इशारे के नीचे वो कह रहा है किसी खवत औरत के साथ कुछ जो भी कितनी बात है, फिर भी वो वजीर रहा। कहीं दुनिया में खलाकी होती है, एक खलाकियत है कहीं मुल्क में, जहां देखें वो इमरान खान के पास गया, बाजवा खुद बात लेके कि ये हुआ है, ऐसा हो जाता है पर्सनल लाइफ की। देखो इस तरह मुल्क नहीं चलते। इमरान खान के पौने 4 साल गवर्नमेंट रही, तो ये पिंकी कहां से आ गई, वो क्या कहते वो आपने क्या पूछ रहे हैं, वो तो और पूछ दूसरी रहे हैं। कहां आ गई? वो क्या मैं पूछा था आपने आपने? गवर्नमेंट की खुद ही बात छेड़ी ना, अली साहब, किसी ने आपने पूछा? खुद बात की है ना। सलाह की बात करें, क्या कर रहे हैं? चलिए, सलाह पे आप करेंगे। ना मौजूद से देखें जी, साहब के लिए एमरजेंसी आप नाफज हुकूमत की में जाए। हो, देखें जी, आप बात तो कर दी, वो तो कर दी। एमरजेंसी नाफज होनी चाहिए। रही है, एमरजेंसी emergency नाफज लगा देखिए जी, दी। हमने, मैं इसको आर्टिकल भी लिख रहा हूँ, माशी एमरजेंसी इसमें होना चाहिए ताकि मुल्क में काम हो सके। मुल्क को हमारा मुल्क बहुत अच्छा है, बहुत जरखेज है, यहाँ बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन मसला ये है कि अब गवर्नमेंट आई है, उसको काम करने दे, जो भी गवर्नमेंट आए खामोशी के साथ। हर बात में मैं ना मानू ये कसरत चल रही है, 15 साल से हम देख रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। बड़ी साहब 4 ममालिक कम से कम जो है आज उन्होंने अनाउंस कर दिया फलस्तीन को तस्लीम करने के लिए।
آسٹریلیا, UK, کینیڈا, پرتگال, ٹوٹل جو ہیں 140 سے اوپر ممالک دنیا میں ہو گئے ہیں جو اس کو انڈیپینڈنٹ نیشن جو ہے تسلیم کر رہے ہیں. لیکن ایک طرف جو ہے, دوسری طرف جو امریکن رویہ ہے بہت ہی میں کہتا ہوں کہ وہ میں کہتا ہوں تحقیر امیز ہے اور وہ تمسخر اڑا رہا ہے. انہوں نے کہا جی کہ یورپی ممالک کا فلسطین کو تسلیم کرنے کا جو اعلان ہے وہ ایک مذاق ہے. کیسے دیکھتے ہیں یہ حالات؟ کیونکہ ظاہر ہے کہ اس وقت پاکستان بھی بہت بڑے, ہم جب سعودی عرب کے ساتھ معاہدہ کرتے ہیں لیکن اب انفارچونیٹلی ہم نے ابھی تک فلسطین کی کھل کے سپورٹ نہیں کی ہے. نہیں, آپ کا جہاں ٹیک اس تک کے اوپر امریکہ کا تعلق ہے اس کا رویہ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ متعصبانہ کیوں ہے. اس کا رویہ متعصبانہ اس لیے ہے محمود عباس کو ویزا بھی نہیں دیا انہوں نے. امریکی معیشت اور امریکی جتنے مطلب مسائل جو ہیں وہ کنٹرول جو ہے وہ یہودی لابی کر رہی ہے. اچھا یہ بھی سن لیجیے, یہودیوں کا تعلق ہے یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے خلاف انہوں نے جنرل اسمبلی کے اجلاس کے لیے محمود عباس کو, فلسطینی رہنما جو ہیں ان کو ویزا بھی ریفیوز کیا جو چارٹر کی خلاف ورزی ہے. تو یہ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ تمام یہودی جو ہے صہیونی جو ہے سوچ اس کو پروان چڑھا رہے ہیں. اور خاص طور پہ ابھی بھی مطلب اس وقت جو امریکہ پہ برسر اقتدار طبقہ ہے تمام ان کے کنٹرول میں ہے یہودی لابی کے, اور ان کے کہنے پر ہی سب یہ کر رہا ہے. اسی وجہ سے مطلب وہ نہیں کر رہا, اور پوری دنیا جان چکی ہے کہ یہودی جو ہیں وہ اس ملک کے لیے ہی نہیں کہ مطلب لوگ سے مراد فلسطین بلکہ عالمی امن کے لیے بھی خطرہ ہے. اسی لیے وہ امریکہ کو اور اسرائیل کو کنڈیم کرتے ہوئے فلسطین کو ایکسیپٹ بھی کر رہے ہیں, اس کی خود مختاری کو اور اس کی سلامتی کے ضامن بننے جا رہے ہیں. جب آپ کسی کی خود مختاری کو قبول کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ اس کی سلامتی کے لیے بھی کھڑے ہوتے ہیں. ایسے میں جب اٹھائیں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس جب یہ بیان دیتے ہیں کہ انسانی حقوق کی جو ہے ان کو اولین ترجیح دینا چاہیے, پھر ساتھ میں وہ اپیل کر رہے ہیں سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کا کہ جی یہ کی جو ہے جنگ, اس کو جنگ کا نام دے رہے ہیں کہ اس کو روک دینا چاہیے. تو یہ بے بسی نہیں ہے اس کی. مطلب دیکھیں وہ یہ بھی ایک بدقسمتی ہے کہ عالمی امن کے لیے بنائی گئی یہ جو عالمی تنظیم ہے جس کو یونائٹڈ ٹوٹل فیلئر ہو گیا کہتے ہیں, اس کا ٹوٹل فیلئر اب نہیں, بہت عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں. امریکہ کی بات ہو گیا وہ 50-60 سالوں سے جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے یہ دیکھ رہا ہوں کہ میں نے آج تک کبھی کسی بھی سطح پر یونائٹڈ نیشنز کو طاقتور نہیں دیکھا. اپیل کرتے ہیں رو کے ڈر کے عالمی قوتوں سے. کبھی وہ روس سے ڈرتے تھے, کبھی امریکہ سے ڈرتے ہیں, کبھی چائنا سے ڈرتے ہیں, کبھی جرمنی سے ڈرتے ہیں, کبھی فرانس سے ڈرتے ہیں. اس کو ختم کر دینا چاہیے. یہ کیا فائدہ ہے اس کا؟ لیکن مسلمانوں کی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بدقسمتی ہے کہ مسلمان جو ہے وہ جو ہماری OIC بنی ہے کہ اسلامی کانفرنس کے نام پر جو اکٹھے ہوئے تھے اس کو مضبوط نہیں کر رہے. کاشف صاحب جی میں اس میں دیکھ رہا ہوں کہ 10 سال کے اندر بہت بڑی تبدیلیاں دیکھیں گے آپ. اچھا, چونکہ جو بھی انصاف دیکھیں نا UNO کی وہ جو UNO ہے نا وہ کٹ پتلی بنا ہوا ہے, سب کو پتہ ہے. بالکل صحیح. اور آپ دیکھیں کہ بہت اچھی ہے کہ ویسٹرن کنٹریز نے بھی حمایت کا اعلان کر دیا ہے فلسطین کا. لوگ دیکھ رہے ہیں, لوگ ایک سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں کہاں ظلم ہو رہا ہے, کہاں زیادتی ہو رہی ہے. یہ 10 سال کے اندر دیکھیے گا ایک پاسا پلٹ چکا ہوگا جس کا آغاز ہو چکا ہے. اب اتنا ایزی نہیں ہوگا امریکہ کے لیے وہاں سے وہ اپنا جو اڈا مانگ رہا ہے وہ ملنے کا, چونکہ ساری حکومتیں دیکھ رہی ہیں, روس چائنا, یہ ایک ڈفرنٹ بنے گی. اس کا یہی حل ہوگا کہ آپ ایک چھوٹی لائن ایک بڑی لائن کر دیں تو وہ آٹومیٹک چھوٹی ہو جائے گی. جب لوگ دیکھیں گے ان کا پلہ ہیوی ہو جائے گا انشاءاللہ. یہ جو چینج آ رہی ہے نا یہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی مثبت ہے. میں اس میں بڑا ہوپفل ہوں. چائنا روس کی جب آپ نے بلاک کی بات کی, برکس کی بات کی, تو اس میں تو انڈیا بھی گھس گیا ہوا ہے. کوئی بات نہیں, گھس گیا تو پھر کیا ہوا؟ جب ایک کمیونٹی بنتی ہے تو اس میں سب لوگ بیٹھتے ہیں تو ظاہر فیصلہ اسی کا ہونا ہوتا ہے جو کثرت زیادہ اصلیت میں ہوتے ہیں. یہ تو نہیں وہ اکیلا کچھ کرے گا. کمیونٹی بننا بہت اچھی بات ہوتی ہے تاکہ بیٹھ کے فیصلے ہوئے جائیں. یہ جو ون وے ٹریفک چلائی ہے یا کٹ پتلی بنا دیا گیا UNO کو, یہ چینج آئے گی. نوٹ کر لیجئے گا, یہ چینج بالکل آئے گی, بالکل آئے گی. بھائی صاحب یہ جو اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل 4 جو مطلب کینیڈا, آسٹریلیا, UK, پرتگال اور دوسرے لوگوں نے اس کو تسلیم کر دیا ہے, لیکن انفارچونیٹلی جو آواز پاکستان سے
फलस्तीनियों के लिए उठनी चाहिए थी, वो अभी तक नहीं उठी है। ठीक है सर जी? मैं कोशिश करूंगा इन शॉर्ट थोड़ा सा मैं और थोड़ा सा- अमेरिका ने उसको मजाक करार दे वही दिया। बात करने लगा, इन शॉर्ट कर रहा हूं क्योंकि टाइम कम है। अच्छा जी, ये देखें नजीम चेंज करने का मकसद क्या था, ये सारी कड़ियां मिल रही हैं आपस में। देखें इसमें कोई दो राहें नहीं है, दुनिया की बेस्ट आर्मी पाकिस्तान के पास है, इसको हम माशाल्लाह। मानेंगे जरूर, कोई अल्हम्दुलिल्लाह। हो ना हो, हम तो बिल्कुल ठीक। मुल्क वतनी पाकिस्तान को जो मानना चाहिए। अच्छा होता क्या है, ये रजीम चेंज करने का मकसद यही था, पाकिस्तान को इस्लामी दुनिया वाले जितने इस्लामी मालिक हैं वो सब देखते हैं एक मसीहा के तरह। ठीक है जी, देखें फलस्तीन से कोई आवाज निकलती थी, ये मेरे भाई साहब ही जो बैठे हुए हैं मेरे साथ, ये भी मानने कि मैं भी मानता हूं कि वो पाकिस्तान की तरफ देख रहे थे, और पाकिस्तान को रजीम चेंज करके आपने जंग में उलझा दिया। यहाँ पे जंग चल रही है, देखें ये जंग ही चल रही है ना। नहीं, भुट्टो साहब ने तो अपनी फौजें भेजी थी सारा वो 1977 भुट्टो में। साहब की तो बात करें ना, तो वो तो ग्रेट आदमी थे। मैं इनकी बात करूं जो अब भुट्टो साहब के वारिस बने हुए हैं, तो ये तो उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम जो लेके आए हैं, ये भुट्टो की पार्टी नहीं रही। नहीं, ये इन्होंने भुट्टो की पार्टी है। भुट्टो जिंदा था, बात सुने, भुट्टो जिंदा था, अब जो इन्होंने जिंदा भुट्टो को शहीद कर दिया, शहीद ही कहेंगे ना, वो तो खैर नहीं कहना चाहिए इससे बड़े बंदे को, ग्रेट मैन को। देखे इन्होंने 26वीं तरमीम जो लेके आए हैं, भाई अब इनको कौन बताए कि जो 73 वाला आइन था वो भुट्टो साहब का था, उन्होंने आइन बनाया था, जो आपने उसको काबू कर दिया, गड़े में बंद कर दिया। ये आपके अदलिया साहब, अदलिया वाले बेचारे आप लिखने में बैठे हुए, वो आर्डर कहीं और से आ जाते हैं। तो ये सारी चीजों को उलझाने का मकसद क्या था, पाकिस्तान को उलझा दो। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, फलस्तीन की जंग बंद हो और ये चल रही है, पता नहीं किसी को। अभी देखें ये जो हुकूमत थी, इस तरह मुसल्लत है हम पे, कभी इन्होंने कोई इमदाद का ऐलान किया फलस्तीन के लिए? मुझे कभी बताएं इन्होंने को फंड भेजा, वहां पे कोई चीज भेजी? आज भी जा रहा है, और कहाँ जा आज रहा भी है कौन जा ये रहा है? आप देखें, आज भी आप जा रहा है। मीडिया पे तो बड़ा कुछ कर रहे हैं। आज जा रहा है। क्लिप्स निकाल के दिखाएं। नहीं, मैंने देखा था, आज भी जा रहा है, जा रहा है, कहाँ जा रहे हैं? फलस्तीन में जा रहा है, टोटल जा रहा है, जवाब पाकिस्तान नहीं में। है, लेके जा रहे हैं यार, कई हजार टन नहीं, जमात इस्लामी नहीं, गवर्नमेंट सतह पर कई हजार टन, कई हजार टन आपने ठीक भेजा। है ना, वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान भेज रही है। अच्छा सुने जरा, लेकिन जो गवर्नमेंट ये का काम देखें है जी, उसको खान सराहना साहब, चाहिए। खान साहब अब सुने जरा, नहीं, मैं उनको इमदाद से ज्यादा दूसरी सपोर्ट की जरूरत है। तो कोई जरूरत बात सुने, इन्होंने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ डरे हुए लोग हैं, ये कुर्सियों को चपटे हुए लोग हैं, नहीं, कुछ भुट्टो भी नहीं तो कर नहीं सकते। भुट्टो बात सुने, भुट्टो डरता तो फांसी हो गई। तो भाई ये बोलने वाले नहीं लोग, ये देखें ये सारी चीजें कह रहे हैं ना, चाहे जो हमारे प्राइवेट खान साहब आज भी भुट्टो की सोच प्रिवेल कर रही है, ये जो पाकिस्तान का सऊदी अरब भुट्टो का को जो नवाज शरीफ है, को शहीद ये कर भी दिया, उसी सोच को वहाँ लेकर पे चल रहे हैं आप आगे। की बात को लेके ये आए ये वो। वही सोच चल रही है। कह रहे थे, अच्छा, शहबाज सलमान के साथ मिलके। भुट्टो नहीं है तो आज शहबाज शरीफ और सलमान जो है मतलब उसी की जगह लेके वो काम करने जा रहे हैं। उसी की जगह पे सोच काम तो क्या कर रहे हैं? अच्छा यार बात सुनो, सोच तो खत्म नहीं कर अच्छा सकते। बात सुने, ये एग्रीमेंट हो गया जी, क्या हुआ भाई, किसी को बताया आपने कितने अरब मिलेंगे, कितने करोड़ मिलेंगे? ये सारी चीजें हैं भाई। अच्छा Gentleman, पाकिस्तान को सीक्रेट होते हैं, ये आपको थोड़ी लेकिन बताएंगे मुआहदे वो। की नीति ये के सामने आने के लिए टाइम चाहिए। एग्रीमेंट्स होते हैं, आपको टाइम थोड़ी लगेगा। क्या सीक्रेट होते हैं गौर? अच्छा बात State secrets सुनो, announce ये नहीं किए पब्लिक जाते। प्रॉपर्टी है, आपको बताना पड़ेगा, आपको कितना फंड मिला तो पार्लियामेंट में बताएंगे ना। कहाँ पार्लियामेंट में बताएंगे? पार्लियामेंट यार आ तो लेने दो, वो तो अभी तो मुंशी शुरू है, हुआ है, पार्लियामेंट में शुरू इनके काम अपने करो। वर्दी इनका साहब सेक्शन उनको होगा। साइन करने हैं बस। ये बेचारे बात सुने, जब आप इनका विजिट देखते हैं, और भाई कोई ऐसा हुक्मरान पाकिस्तान में आया जिसके साथ चीफ आर्मी स्टाफ साहब आगे हों वो पीछे हो, फील्ड मार्शल साहब को तो कहना चाहिए अब तो, वो फील्ड मार्शल साहब आगे होते हैं, ये पीछे होते वो हैं। जाहिर है कि आपको क्या कौन का मजाक बना रहे हैं ऐसा आप? करें, तस्वीरें निकाल के देख लें। देखो, मैंने मैं कोई नहीं देखो, देखा, आप देख फील्ड लो। मार्शल आगे हो, और आप देखा आगे करो। शहबाज शरीफ आगे आया। ओ यार खुदा के बंदे, मैं देखता आगे रहता शहबाज हूं। देखा मैंने। पहले सलाम पीछे किसको वो कहते नहीं, वो हैं? अगर प्राइम भाई, देखें, ओ यार क्या हो गया? प्राइम मिनिस्टर को प्रॉब्लम नहीं तो आपको क्या है? हमें प्रॉब्लम है, हमारा वोट किधर गया? जमहूरियत कहाँ पे है? हमें तो बड़ी प्रॉब्लम है भाई। देखें आप, वो एक बंदा ऑफिसर है, मानना भाई। ये जो रजीम चल रहा है, वो ये रजीब बात सुने, ये कौन कोई सा? बात सुने, ये वो जो ख्वाजा आसिफ और कहता है कि सुने ये सर, हाइब्रिड है। अब सब बोल पड़ेंगे, ये थोड़े दिनों की बात है। आप देखें ना, ये सारे अडयाला भी नजर आ रहे हैं मुझे, जिस तरह इन्होंने बोलना ही बोलना है। अच्छा सुने जरा, अडयाला कोई सुनने जी, अडयाला डेफिनेट लिख लो। यहाँ पे मैं ऑन द रिकॉर्ड कह रहा हूँ कि चंद दिनों की बात है, कभी कभी राणा बात सुने यार, आप तो आपकी बारी नहीं आती, आप पहले बोल पाते हैं। अच्छा अब राणा सनाउल्लाह साहब कभी कभी सच बोलते हैं और बड़ा अच्छा लगता है, वो कहते हैं हम सब अडयाला जेल में नजर आते हैं। अच्छा तो ये जो सारी चीजें हो रही हैं, बात सुने, यहाँ पे कौन कहता है कि ये जमहूरी हुकूमत है? वो मेरे सामने बंदा लेके आओ। ये अर्दली लोग बैठे हुए हैं। बारिश साहब कब कहते हैं कि खान जमहूरी साहब है? मैं ये पूछता हूँ भाई से कि मुझे ये कहते हैं बताइए, hybrid है। पाकिस्तान में कब मुकम्मल जमहूरियत थी? 18 में क्या हुआ था? तो क्यों आ जाते हो फिर? कब थी? 18 में क्या हुआ था? जमहूरियत की तरक्की और 18 में क्या हुआ था? 18 में क्या हुआ था? चलो दूर कब जाना, 18 में मेरी बात सुने, एक पेज पे बैठो, करो बातें।
करो सारी चीजें। आप ये देखें आप ना, तो जमहूरियत के लिए आगे आते हमारे साथ जो आप बात कर रहे हैं वो आप नहीं होगी। जमहूरियत के लिए आगे यहाँ पे आते नहीं। जमहूरियत को कंधे देने में सारे ज्यादा था, अपने कंधे अच्छा, देते हैं, इन्होंने ना जमहूरियत का बात जनाजा सुने, उठाई फिरते हैं। इन्होंने जमहूरियत का लास्ट जनाजा क्वेश्चन निकाल दी जब 26वीं तरमीम आई थी ना, उस टाइम मैं बात अपनी करूंगा, मुझे मेरी जो फीलिंग थी, यार भुट्टो साहब ने इतनी मुश्किल से आपका जो आइन बनाया, इतनी मुश्किल से उन्होंने कटन महाराज से, तो आपने उसका बेटा, अच्छा वो क्या कह रहा था, उसका क्या कहते हैं, फिर नवाज आप साहब, अपने मौजूद से हट जाते और हैं। सुने मैं मौजूद पे ही हूं, नवाज साहब उसका बड़े फखर से कह रहा था कि हमने पाकिस्तान को आजाद करवा लिया, और भाई आपने पाकिस्तान को कैद में दे दिया। भाई साहब, हाँ भाई साहब एक जुमला मेरा सुन लीजिए। हाँ, ये पाकिस्तान के अवाम जो है ना, मैं क्या इन्हें कहूँ, बड़े बेबस ही सादा हैं। लोग हैं बेचारे। ठीक है ना जी, इनसे जो है हमने सब इलेक्शन में हर दौर में वहाँ जो सियासतदान है बड़े ऊंचे ऊंचे वादे भी करते रहे, इनके लीडर ने भी बड़े वादे किए, और फिर बाद में आके उन्होंने जब हाथ आज मेरा मिलाया- फिक्रा भी लगा लेंगे एक साथ। नहीं आपका जुल्म अपना जब साथ बढ़ता है, देंगे। मेरी बात सुन लें, जुल्म जब बढ़ता है तो मिट जाता है। मैं एक बात करूंगा, इसमें- आप सुन लें, इसमें सब- और सुनो यार, सुनो सब- यार, फिर बांग्लादेश बनेगा, बात सुन लें, बांग्लादेश इस बनेगा, माह में नेपाल सब बनेगा, बनेंगे। श्रीलंका बनेगा, फिर आपको बात आ जाएगी। क्वेश्चन है जी, टाइम और खत्म हो गया। मैं- बड़ी साहब, औरतों की तरह लड़ना नहीं है आपने, जो नहीं लड़ा, मैं क्या बड़ी मुझे बड़ी बताइए इम्पोर्टेंट क्यों लड़ूं? बड़ा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मेरा, कि अमेरिका फिर ये से इमरान खान ले आएंगे, अफगानिस्तान इमरान खान में साहब चले जाएंगे। दाखिल होने चाह रहा है। सवाल दोबारा दोहरा दीजिए, क्योंकि भाई साहब दरमियान में बोल रहे हैं, मुझे समझ नहीं आई। बगराम एयर बेस वापस लेने की ख्वाहिश अमेरिका ने जाहिर कर दी जी है, बिल्कुल। और उसके लिए बहुत बड़ी ऑफर भी लगा दी है उनको, लेकिन तालिबान ने बयान दिया है कि बगराम समेत 1 इंच जमीन भी हम अफगानिस्तान की अमेरिका को नहीं देंगे। आप क्या समझते हैं अल्लाह करे कि ऐसा ही हो। अमेरिका ये तो सर्टेन है कि वो बगराम में बैठेगा, कि उसने कह दिया है तो, इसलिए क्योंकि ये तालिबान जो है बगराम ये जो पोर्ट जो है, बेस जो है, वो इसलिए कि स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से अमेरिका के लिए बड़ी अहमियत रखता है कि वहां बैठकर वो चाइना खित्ते में ही नहीं, चीन का रास्ता रोकना चाहता है। है, चीन का ही नहीं, रशिया को भी देखना चाहता है कि रशिया क्या कर रहा है। आप समझते वहां देख बैठकर वो सकेगा वो? ईरान को भी लुक आफ्टर करना चाहता है कि ईरान में क्या चल रहा है। तो वहां बैठकर पाकिस्तान पे भी की नजर मुश्किलात रखता है बढ़ गई। कि पाकिस्तान में क्या हो रहा है। लेकिन अब बदकिस्मती है कि हमारा जो हमसाया मुल्क, दोस्त मुल्क साथ भाई जो है अफगानिस्तान, वो मुआशी तौर पे भी कमजोर है और सफारती सतह पर भी वो कमजोर है। वारलॉर्ड तो बेशतर उसके- मालिक जो है उसको किसने तस्लीम कह नहीं दिया? किया। किसने हुकूमत कह को दिया? तो- बड़ी साहब उसके वारलॉर्ड तो हमेशा बिकते रहे। जनाब, उनके हुकूमत को, तालिबान की हुकूमत को दुनिया में आज भी तस्लीम नहीं किया गया। उनको वो हैसियत हासिल नहीं है सफारती सतह पर जो किसी आजाद मुल्क तुम्हारे पास मौलाना फजल रहमान साहब है ना, तो वो चाहते अमीर हैं कि कत्ल हो गया तो अपनी क्या हुआ? सफारती हैसियत को भी और अपने जो माली मसाइल हैं उनको हल करने के लिए भी कुछ हासिल करना चाहते हैं। तो वो अल्लाह वो वक्त ना लाए कि वो कोई कंप्रोमाइज कर लें अपने इन मजबूरियों के तहत। किसकी बात कर रहे ठीक हो? है ना, मैं अफगानिस्तान की बात कर रहा हूँ। खुदा ना खास्ता ये भी हो सकता है कि आपको मतलब ज्यादा अमेरिका खुशफहमी जो है में वो मुबतला ज्यादा नहीं है? मसाइल की ऑफर कर दे। अफगानियों के बारे में आपकी खुशफहमी नहीं है ये, नहीं, खुशफहमी नहीं, ये मैं क्योंकि वो हकीकत हमारे बात साथ कर भी रहा हूं। ठीक नहीं है। ये आज से कोई महीने 2 महीने के बाद कभी अगर हम जिंदगी रही और प्रोग्राम साहब हमारे सफारती ताल्लुकात भी तो उनसे ठीक नहीं है, हमारे सफारती ताल्लुकात भी उनसे ठीक वो नहीं है। सफारती ताल्लुक ठीक नहीं है, लेकिन वो दुनिया ने तो तालिबान की हुकूमत को तस्लीम ही नहीं किया। हम भी कह रहे हैं ये कि तो मसला है ना वो, हम उनका। भी कह रहे हैं कि वो तो यहाँ पे दहशतगर्दी कराते हैं। वो दहशतगर्दी, लेकिन उनकी हुकूमत तो तस्लीम शुदा है ना हमारे मुल्क में। सफारती तौर पे हम उनको एक्सेप्ट तो कर रहे हैं, उनका सफीर तो मौजूद है। अच्छा, अमेरिका क्या करना चाह रहा है? अमेरिका तो इसीलिए आना चाहता है कि वो इस खित्ते पर पूरा कंट्रोल चाहता लेकिन है। अब मुश्किल चाइना और रूस और ईरान ये और सिचुएशन मैं समझता हूँ पाकिस्तान कि और इस वक्त अफगानिस्तान है भी ना, इसमें शामिल है। इस वक्त जो फाइट है ना, मैं उसको मुश्किल देख रहा हूँ, इस मुश्किल। वाले से देख रहा हूँ कि चाइना और रूस, इनका भी इस पे कह लें कि लगा हुआ है, स्टेक लगा हुआ है, और पाक इस वाले से आप समझ हैं कि अफगानिस्तानी जो है, अफगानी जो है तालिबान, क्योंकि इनके बारे में ये भी है कि ये उनके ही बंदे हैं, अमेरिकन ही हैं ये तालिबान जो अब के, तो ये इसको जो कह रहे हैं 1 इंच भी जमीन नहीं देंगे, तो इसमें भी कोई हकीकत नजर आ रही है आपको? वो देखिए, अगर वो तालिबान लीडरान मिल भी जाएंगे ना, तो उनमें फिर जंग शुरू हो जाएगी, मिसाइल शुरू हो जाएंगी, तो उनका बड़ी मुश्किल सुकून मिला उनको। तो मैं समझ रहा हूँ कि इस वक्त जो इंटरनेशनल लॉबी वो देख रही बड़े गौर से, और ये इतना इजी नहीं होगा जैसे पहले 7/11 हुआ था, एक बहाना मिल गया। अब क्या बहाना जी, मुझे बताएं। लेकिन ये चीन के साथ हेड ऑन कोलिजन नहीं होने जा रहा जी? चीन अगर के ये यहाँ बैठ जाता आके तो नहीं, चीन जो है ना, इसको चीन हो गया, रूस हो गया, ये इसको इजी नहीं लेंगे। तो अगर वो आगे बैठ जाता तो फिर उनके लिए भी मसाइल पैदा होंगे, तो उन्होंने भी देखना है। फिर अगर तालिबान अगर उनको परमिशन देंगे भी ना, तो चीन को, रूस को अपना मुखालिफ क्योंकि पाएंगे। अफगानिस्तान में भी चीन ने बहुत डेवलपमेंट करवाई है। कर रहा, पैसे दे रहा, बिल्कुल कर रहा, जी। बड़ी इन्वेस्टमेंट की है। जी भाई साहब, कैसे देखते हैं? मेरी बात सिचुएशन सुने, खतरनाक नहीं है ये? मैं कह रहा हूँ ये बड्डी साहब फिर बोल पड़ेंगे, इंटरप्ट हो जाएंगे।
میری پلیز ذرا نہیں، بات بڑی صاحب سنیے، نے آپ بتانا چاہتے ہیں اس اور لیے میں نے بڑی نام صاحب بات لیا، سنیں، ورنہ خاموش بیٹھا اور تھا۔ خدا کے بندے بات سن لیں۔ میرے بھائی افغانستان ایک کی منٹ، آپ نے غلط سکیچ بنایا افغانستان کا، میری بات سنیں، افغانستان وہ ملک ہے جو خود مختار ہے، وہ خود خوشحال ہے، وہ اس لیے ہے کہ نہ تو ان کے پاس آزاد عدلیہ ہے، نہ تو ان کے پاس دنیا کی بیسٹ فوج ہے، نہ ان کے پاس آزاد یہ جو میڈیا والے لوگ ہیں، کیونکہ وہ اپنا کام کر رہے ہیں، اور میں کہتا ہوں انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے سروائیو کر رہے ہیں۔ تو پاکستان کی طرح نہیں ہے کہ وہ سرنڈر کر جائیں گے، وہ ایک انچ بھی نہیں دیں گے، یہ مجھے پاکستان پتا کے ہے۔ مخالف بات نہیں کرنی اور میری چاہیے۔ بات نہیں، سنیں، پاکستان کے مخالف نہیں ہو نہیں نہیں، یہ آج دیکھیں، کا ہوتا کیا ہے، یہ بات بالکل غلط ہے۔ مخالف بات کیا پاکستان کی کریں طرح گے؟ نہیں، سنیں امریکہ کو ریفیوز کر دیں گے۔ سن لیں، پاکستان کے نہیں، لیے ارے ہم درجے دی تو کیا دیا جائے گا دیکھیں، پاکستان میری کے لیے؟ بات سنیں، پاکستان نے بڑا کچھ کیا ہے۔ نہیں، پاکستان نے پاکستان میں بات کر رہا ہوں، میری بات سنیں، آپ نے پاکستان کی طرح مت پہلے بولے، بات ہو رہی نا، پاکستان وہ بدل چکا ہے۔ اور بات سنیں، بدل کہاں چکا ہے، آپ کی زبان مردوں کی بدل چکا نہیں ہے، نہیں، اور یہ بدل کیا چکا ہے کرے؟ آپ کی طرح۔ اچھا ایک منٹ اب بات شیخ، سن لینا، مجھے بتائیے گا کہ کیا یہ موجودہ طالبان حکمران جو ہیں یہ امریکہ کو ریفیوز کریں گے؟ میں نے کہاں ریفیوز کریں گے انشاءاللہ۔ یہ چلیں، ہم بھی دیکھیں، دیکھتے ہیں، آپ بھی بات دیکھ سنیں، رہے ہیں۔ میں بھی ادھر ہی ہوں، آپ بھی ادھر، بات سن لیں، میں جو کہہ رہا ہوں نا، آج میری بات سنیں، یہ جو ان کے بڑے لیڈر ہیں، امریکہ کی ابھی مائٹ سے سنیں کوئی صاحب، کار نہیں کر سکتا۔ اچھا بات سنیں، آج یہ ان کے جو بڑے لیڈر ہیں، آج کل جو بڑے لیڈر نون لیگ والے صاحب جو ہے، نواز شریف صاحب کی بات کر رہا ہوں، وہ خود امریکہ کے پیچھے پھر رہے ہیں۔ آپ کیا باتیں وہ تو کر رہے ہیں؟ بیمار ہیں اور بیچارے۔ سنا، ایسے بات سنیں، دیکھیں جی، کوئی یہ ایسا ساری کمپیوٹر آ جائے بیٹیاں مانگ رہی ہیں۔ تو ٹو کرے، مطلب غلط کرا کہہ رہا ہے، صحیح کرا کہہ رہا اور ہے، ہم غلط- زبان بولو گے جو مرضی کہہ دیں، اچھا آپ کوئی کہہ سکتے ہیں، کوئی ایسا آپ کے بات سنیں، معافی ٹائم مانگ بالکل رہے ختم ہیں۔ ہو گیا، بڑی صاحب ون لائن آنسر دے دیجئے۔ یہ جو سچویشن ہے اس وقت، جیو پولیٹیکلی بھی اسٹریٹجک پوزیشن آپ دیکھ لیں، بگرام کو لے لیجئے، امریکہ کا رویہ دیکھ لیجئے، ادھر وہ اس کو سپورٹ کر رہا ہے، یوکرین کو، ادھر اسرائیل کو کر رہا ہے، اب وہ افغانستان میں بیٹھنا چاہتا ہے۔ تو پاکستان معاشی اور سیاسی بدترین بدحالی کے ساتھ کہاں کھڑا ہے، مشکلات کتنی بڑھ سکتی ہے؟ مختصر جواب۔ خان صاحب، میں اس کے لیے صرف ایک ہی بات کہوں گا کہ ہم پورے پاکستان کی تمام اقوام کو، تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پیج پر آ کر متحد ہو کر پاکستانی بن کر کام کرنا چاہیے، تاکہ یہ جتنے بھی مشکلات جن کا آپ اظہار کر رہے ہیں اس کا مقابلہ کر سکیں۔ یہ مشکلات تو پاکستان کے ساتھ جب سے پاکستان نے وجود میں آیا یہ ہمارے سے چل رہی ہیں، لیکن جب بھی آپ نے کچھ بہتری کی کوشش کی تو دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو کے صورت میں سامنے آئے تو قدیر خان کو لے کر آئے، لیکن ہماری آپ نے ایٹم بم borders بنا کی- لیا اور میزائل ٹیکنالوجی بڑی بھی صاحب، حاصل کر لی، ہماری- اور دیکھیں میری بھارت بات کو بھی سنیں۔ آپ نے شکست اسی لیے دے دی۔ وداؤٹ بلیمنگ اینی رولر، میرے خیال میں ہماری جو فورن پالیسیز ہیں ماضی میں اور اب بھی اسپیشلی ہمارے جو دیوار کے ساتھ لگے ہوئے ہمارے، آپ دیکھ لیں انڈیا بھی ہمارا دشمن ہے، ادھر سے افغانستان سے تعلقات اچھے نہیں ہیں، ایران سے بھی کوئی بہت اچھے نہیں ہیں بظاہر، ابھی وہ جنگ کے بعد اگر ہوئے ہیں یا ان کی جنگ کے بعد ہوئے ہیں تو میرے خیال میں ماضی کوئی تابناک نہیں ہے۔ تو اس تناظر میں آپ کیا سمجھتے ہیں، کیونکہ امریکہ بھی کسی کا دوست نہیں ہے، پاکستان اسپیشلی ہمارا تو پیپلز نہیں ہے۔ پارٹی نے ہمیشہ کوشش کی ہے، جب بھی برسر اقتدار ہے، یہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا دور ہو، محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا دور حکومت ہو، گیلانی صاحب ہو، یا اس کے بعد جو تھوڑا بہت موقع ملا ہمیں، ٹھیک ہے نا، راجہ پرویز اشرف صاحب کی صورت میں بھی، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے کوشش کی کہ ہمیشہ اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ، چاہے وہ انڈیا ہو، چاہے ایران ہو، دیکھیں جی، افغانستان ہو، یا کوئی بھی ملک ہو، اس کے ساتھ دوستانہ تعلقات ہونے چاہیے، ہماری لڑائی نہیں ہونی چاہیے، ہماری تجارت ہونی چاہیے۔ 2013 کے بعد یہ آپ کی اچھا طرف جی، حکومت نہیں آئی نا۔ ایران نے سمجھ گیا ہے، ایران نے بھی میرا دشمن کون ہے، میرا دوست کون ہے۔ جو اس وقت پاکستان نے اس کی مدد کی ہے نا، اگر وہ جنگ جیتا ہے اس طرح سے، پاکستان کی مدد کے بغیر نہیں جیت سکتا تھا۔ اس کی وجہ سے پارلیمنٹ میں پاکستان زندہ باد کے نعرے لگے، کسی پارلیمنٹ میں پاکستان کے حق میں نعرے لگنا یہ پہلا واقعہ بھائی ہے۔ صاحب ایک جملہ، یہ پوزیشن میں پاکستان کا کھڑا ہے۔ دیکھیں جی، پاکستان میں میرا خیال ہے بدحالی آ سکتی ہے اس طرح، اور دوسری بات یہ ہے کہ جب تک آپ رول آف لا کی ریٹ قائم نہیں کریں گے پاکستانی رائٹ، تھینک یو ویری مچ، آپ تینوں دوستوں کا بہت شکریہ۔ ویورز، آپ دیکھ رہے تھے آخر کب تک، امید ہے آپ کو کام پسند آیا ہوگا، آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، کل شب 10 بجے تک، اللہ حافظ۔